Khaja, have a seat and we will start from here. Where the opium grows. मॉर्निंग शो में उनका इंटरव्यू भी कर चुके हैं, क्या ये जी नहीं, मॉर्निंग शो में नहीं, मेरा अपना एक टॉक शो था, वहाँ पे मैंने उस वक्त उनका इंटरव्यू किया। क्योंकि ऐसे शख्स को आपने कहा था कि गॉड्स फेवरेट चाइल्ड। जी जी बिल्कुल। आयशा गुलालई से लेके हाजरा खां तक एक तवील दास्तान है, जिसमें रिहाम खान की किताब भी है और भी बहुत सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। आप इस किताब के हवाले से अगर हम आपसे वन लाइनर पूछें नहीं पाया और कि एक लीडर की ज़ाती ज़िंदगी नहीं होती, मतलब क्यों? वो एक इंसान नहीं है या क्या वजूहात है कि उसकी ज़ाती लाइफ नहीं होती? आपने हैदर शराजी मेरा नाम है। आपने किताब के हवाले से तो ज़्यादा नहीं, अपनी राय का इजहार ज़्यादा किया। अभी जो गुफ्तगू हुई है इस दौरान आपने इस हवाले से एक जुमला कहा कि आप बच्चियों को मैं बताना चाहती हूँ कि आपको कोई इस्तेमाल ना करे, एहतियात करें, पहले ही से वो होशियार रहें। तो क्या ऐसे शख्स के साथ आपका ताल्लुक़ जब रहा उस वक्त आपको नहीं पता था कि आपको वो शख्स इस्तेमाल कर रहा है? और आज हम कैसे यकीन कर लें कि जो पहले इस्तेमाल हुए तो वो आज इस किताब को लिखने में शायद इस्तेमाल ना हो रहे हो या किसी शख्स को बुरा बनाने समझने के लिए इस्तेमाल हो रहे हो? क्योंकि आप शायद मॉर्निंग शो में उनका इंटरव्यू भी कर चुके हैं, क्या ये जी नहीं, मॉर्निंग शो में नहीं, मेरा अपना एक टॉक शो था, वहाँ पे मैंने उस वक्त उनका इंटरव्यू किया। क्योंकि ऐसे शख्स को आपने कहा था कि गॉड्स फेवरेट चाइल्ड। जी जी बिल्कुल जी। तो ऐसा शख्स इतना बुरा हो गया तो उसको अगर वो आपको इस्तेमाल कर सकता है तो आज क्या ज़्यादा आपके पास समझ आ गई है कि आपको कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा होगा? और मेरे लिए ये होगा कि आपके अपने अल्फाज किताब में जो लिखे गए। जी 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 थैंक यू सो मच। एक्चुअली वो एक अंग्रेजी में एक सेइंग है ना, फूल मी वंस शेम ऑन यू, फूल मी ट्वाइस शेम ऑन मी। तो अगर मैं ये जो इस्तेमाल का लफ्ज़ मैंने किया है, ये मैंने एक्सप्लॉयटेशन जो वर्क प्लेस में होती है उसके मुताबिक उस कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा किया है। मैं अपनी इंडस्ट्री की बात कर रही थी जो एक्सप्लॉयटेशन होती है। तो अगर उस एक्सप्लॉयटेशन में कुछ लोगों को शायद म्यूचुअल एक्सप्लॉयटेशन कंसेंशुअली वो करें, उस पर मैं कोई बात नहीं करती। लेकिन जो लोग 19 साल के 18 साल के, उस वक्त आपका एक कच्चा जहन होता है, अभी तो माशाल्लाह है फुल ग्रोन एडल्ट। तो मेरे 10 साल से पहले जो मेरी सोच थी और जो मेरे एक्सपीरियंसेस थे उसका एहतसाब बहुत ही क्रिटिकली मैंने खुद किया है और मैं खुद करती हूँ, जिसका इजहार मैं आज शाम को काफ़ी दफ़ा कर चुकी हूँ। तो अगर मुझे चांस मिले मैं अपने काफ़ी सारे इस तरह के डिसीजंस जो मैंने बड़ी नाइविटी में और बड़ा हम लोग कहते हैं ना ओ इट्स जस्ट फन व्हाट कैन गो रॉन्ग, ये जो हम अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम जाहिद फारूक मलिक है। हम देख रहे हैं कि आयशा गुलालई से लेके हाजरा खां तक एक तवील दास्तान है, जिसमें रिहाम खान की किताब भी है और भी बहुत सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। आप इस किताब के हवाले से अगर हम आपसे वन लाइनर पूछें एक दो लाइनों में, इसको आप कैसे सम अप करेंगे? समंदर को कूजे में अगर बंद करना पड़े इतना मुश्किल है ये। ऐसा होता तो मुझे पूरी किताब थोड़ी भी लिखनी पड़ती। वैसे आयशा गुलाली साहिबा के साथ जो हुआ दैट वाज हरासमेंट। मैंने कभी ये क्लेम नहीं किया कि आई वाज हरास्ड। आई सेड आई वाज वेरी आइडलाइज्ड विद दिस पर्सन। मेरी बहुत अच्छी दोस्ती रही है, इतना कि पॉलिटिकली मेरी पूरी फैमिली उसमें कमिट। माय फादर वाज पार्ट ऑफ पीटीआई फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड उनकी एक्सपीरियंस जो है वो आयशा साहिबा ज़्यादा बेहतर कर सकती हैं, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस और मेरा एक्सपीरियंस एक जैसा नहीं है। और जो उनके साथ हुआ आई टोटली अंडरस्टैंड कि बहुत गलत हुआ है एंड आई एक्नॉलेज इट। मैं वन लाइनर कोई शेर भी मुझे याद नहीं रहता कि मैं वन लाइनर दे दूँ, बट ये कि यू नो I think it's breaking you live and idols. learn, you live and learn, breaking idols. Yeah. और वो गॉड्स फेवरेट चाइल्ड तो भी बहुत लोगों के लिए गॉड हो गए हैं, वो तो चाइल्ड तो नहीं रहे ना। चलिए अब हम दो सवाल। मेरा नाम ज़ीशान यूसुफज़ई है और मैं दुनिया टीवी के साथ हूँ, एक जर्नलिस्ट हूँ। मेरे दो सवाल थे। एक तो ये है कि आपने कहा कि सियासतदान हमसे अच्छे एक्टर्स हैं, तो इसका मतलब है कि उनकी बातों का यकीन नहीं किया जाए। तो भी एन एक्टर आपने ये बुक लिखा है, तो इस पर मैं कैसे यकीन करूँ? नंबर दो, आपने कहा कि पॉलिटिशियन हेलो अब ठीक
ایک بات میں سمجھ نہیں پایا اور کہ ایک لیڈر کی ذاتی زندگی نہیں ہوتی، مطلب کیوں؟ وہ ایک انسان نہیں ہے یا کیا وجوہات ہے کہ اس کی ذاتی لائف نہیں ہوتی؟ آپ نے بھی خود کہا کہ کوئی مجھے کہے میری ساڑی پہ بات کریے، آپ کے پرسنل چوائسز ہیں جو آپ کی ذاتی زندگی ہے، اس کا کسی کا بھی اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، لیکن ایک سیاستدان کی ایک لیڈر کی ذاتی زندگی کیوں نہیں ہو سکتی؟ اور آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے سیاسی نظام کی جو ناکامی ہے اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہم کارکردگی کو چھوڑ دیتے ہیں اور ہم ذاتی زندگی پر آ جاتے ہیں کہ فلاں تو یہ ہے، نشہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے؟ چلیے آپ بیٹھیے، کارکردگی پہ ہی بات ہے ویسے بک میں۔ نہیں، انہوں نے تو میرے ہی سوال کا جواب دے دیا ہے نا کہ آپ کو نہیں لگتا کہ ہم اپنا سارا ٹائم اس میں گزارتے ہیں کہ کسی نے کیا پہنا ہے، کسی کی ذاتی زندگی کیا ہے؟ سیاستدانوں کی ذاتی زندگی ہوتی ہے، ان کی بیوی بھی ہوتے ہیں، ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، ان کا اپنا پرائیویٹ ٹائم ہوتا ہے جس میں شاید مجھے تو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، لیکن جب وہ ذاتی زندگی آئی تھنک آپ کی مورل جو لیکچررز ہیں نا، جو ایکٹرز ہیں، جو آپ کو دن رات آپ کو شاید ریلیز میں یہ بتاتے ہیں کہ آپ سے قبر میں سوال ہوگا کہ اگر آپ نے مجھے ووٹ نہیں دیا، تب وہ بڑی ذاتی ہو جاتی ہے میرے لیے اگر کوئی مجھے یہ کہے، کیونکہ وہ میرے قبر تک پہنچ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ عورتوں کا ریپ اس لیے ہوتا ہے کہ مرد روبوٹ نہیں ہوتے، پھر وہ ذاتی نہیں رہتی، وہ میری سیکیورٹی کے اوپر آتی ہے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ میں اگر ساڑی پہن رہی ہوں نا، یہ مجھے توشہ خانے سے نہیں ملی، یہ میں نے اپنے پیسوں سے خریدی ہے، اینڈ آئی ایم اے ٹیکس پیئر۔ تو جس دن میں آئی رن فار دا گورنمنٹ، پھر آپ مجھ سے سوال کیجئے گا کہ حاجرہ آپ نے دن کے ٹائم جو بھاشن کیا تھا نا مجھے اور جو وعدے کیے تھے مجھ سے، تب آپ مجھ سے یہ ذاتی زندگی اور میری ذاتی زندگی پہ سوال کیجئے گا۔ if I'm doing something immoral, then you have every right to question me if I'm running for office۔ جی کوئی اور سوال پوچھنا چاہے گا؟ معاون شیرازی میرا نام ہے، جرنلسٹ ہوں۔ امید ہے آپ ان دونوں سوالوں کے جواب جو ہے وہ اسی جذبے کے ساتھ دیں گی۔ ایک تو یہ بتا دیں کہ 2014 میں کس نے آپ کو کتاب لکھنے سے روکا تھا اور کس نے آپ کی زندگی اجیرن کی تھی، اور آج 2023 میں کس نے آپ کو کتاب لکھنے کی اجازت دے دی یا آپ کے لیے جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ ہوگی؟ ایک تو سوال یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ 2014 میں جب آپ کتاب کا ذکر کر رہی ہیں تو اس وقت یہ تھا کہ ممکنہ طور پہ میڈیا میں بھی آیا تھا، ایک ہمارے دوست جرنلسٹ سینئر یہاں پہ بیٹھے ہیں، انہوں نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ عمران خان شاید باپ بننے والے ہیں اور ایک 21 سالہ خاتون کی ہاتھ میں ان کی کوئی فیصلہ ہے، تو آپ ان کے ساتھ اٹیچ رہیں، تو آپ کے پاس اس حوالے سے کیا اطلاع؟ ہاں جی، تو 2014 میں لندن میں تھی، میں لندن چلی گئی تھی، مجھے کسی نے بھیجا نہیں تھا، میری اپنی ایک ڈیسیجن تھی کہ میں پاکستان سے چلی جاؤں، اور جس ایجنسی کے ساتھ لندن میں میرا کانٹریکٹ ہوا تھا، اینڈریو لاونی ایجنسی، انہوں نے وہ بک پبلش کرنے سے منع کر دیا تھا۔ پھر مجھے امریکہ میں جا کے اس کو صرف کنڈل پہ، جو ایک آن لائن امیزون کا ایک سسٹر کمپنی ہے کتابوں میں آن لائن وہاں پہ ہوتی ہیں، وہاں پہ جا کے مجھے اس کا ایک چھوٹا سا ورژن، اور اس میں جو کافی حقائق جو آج میں بیان کر رہی ہوں وہ لیگلی ایجنسی نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نہیں کریں گے کہ لائبل لاز بہت زیادہ ہیں۔ پھر اس کے بعد جب میں واپس آئی، اور اس کے بعد جو میرے جتنے بھی اکاؤنٹس وغیرہ تھے وہ ہیک ہوئے، مجھے مختلف کیسز اور کچھ پوسٹ وغیرہ ہوئے۔ اس وقت ایک بہت اچھا آپ کو پتہ ہے نا بہت اچھا دور تھا فریڈم آف ایکسپریشن کا، فیشزم نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اگر آپ خدا نہ خواستہ کسی عمران خان کے بارے میں کوئی پوسٹ کر دیں تو آپ کے پیچھے ایک پوری سی ایک باٹس کی ایک بارات آ جاتی تھی آپ کو ٹرول کرنے۔ اب وہ بلاسفمی میں آپ کو گالیاں دیں، آپ کو غداری میں آپ کو فریم کریں، کچھ بھی کر دیں، تو وہ ایک سلسلہ جو ہے نا وہ میں نے بھگتا ہوا ہے۔ بٹ میں نے، کیونکہ میرے فادر اس وقت حیات تھے، ان کا مجھے بڑا گمان تھا کہ میں نے جو ڈیسیجنز لی ہیں یا میں نے اپنی زندگی میں جو غلطیاں کی ہیں اور میں نے جو اپنی مرضی سے اپنی زندگی کو ڈاکیومنٹ کیا ہے اس کے بارے میں بھول جاؤں، کیونکہ اس کی جو بیک لیش تھی نا وہ بہت زیادہ تھی۔ تو وہ میں نے بڑی خاموشی سے گزارا، اور صرف میں نہیں ہوں، اس کمرے میں بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو میری غلطی زیادہ تھی۔ اچھا، ان شخص کا بتا دیں کہ آپ نے کس کا ذکر کیا ہے کتاب میں؟ عمران کے بارے میں؟ جی، ان کا نام آپ نے لیا
अरे उनका नाम लेके मैंने क्या करना है, उनका नाम अच्छा मिस्टीरियस रहता है ना, इवनिंग थोड़ी मिस्टीरियस रहती है, थोड़ी मिस्टीरियस भी रहनी चाहिए। ये तो अपनी किताब में जिक्र भी जी बिल्कुल, किताब में बहुत चीज़ें हैं जिसका जिक्र है, मैंने कहा थोड़ा सा मिस्ट्री रहती है, तो उनका नाम बार बार लेके, इमरान का नाम जी मैं क्या बोलूँ इमरान के बारे में? मतलब ये बताएं कि जिस पर्सनैलिटी का आप जिक्र कर रही हैं वो उनका नाम इमरान खान है। जी गलती मेरी ज़्यादा थी, इसीलिए मैं कहती हूँ कि हम नाइविटी में और उसमें बड़ा अपनी कंसेंट से, मैंने भी ये बात क्लियर की है कि एज कंसेंटिंग उनको बार बार देख के मिल के जो उम्मीदें होती हैं और फिर वो डिसल्यूजमेंट की तरफ जब जाता है ना, और इस तरह सिर्फ किसी एक इंसान के साथ नहीं होता, बड़े लोगों के साथ होता है। आपकी ज़िंदगी में शायद होगा, बड़े लोग आपको मिलते हैं, आप बड़े इम्प्रेस होते हैं, उनका एक पर्सोना होता है, और मैं हमेशा कहती हूँ हम तो एक थर्ड जनरेशन क्रश से गुजर रहे हैं ना, हमारी माओ और खालाओं को देखा, उनके पोस्टर्स, वहीं वॉज अ क्रिकेटर, अब एक नई जनरेशन है, उनका बहुत बड़े क्रश हैं, आइडल हैं, तो थर्ड जनरेशन से इमरान खान साहब की क्रश चल रही है, तो इसमें हमारी भी बहुत ज़्यादा गलतियाँ हैं, और मैं तो अपने मानती हूँ